अस्सलाम वालेकुम माय डियर ऑल यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सारे? होप यू विल बी डूइंग ग्रेट। तो क्या हो रहा है आप सभी की लाइफ में? आप सोच रहे होंगे कि फायजा आज फिर से किसी नए दौरे पे निकली हुई है, लेकिन मैं क्या करूं? जब मैं बज़्म यूसुफ में होती हूँ ना, तो फिर मुझे कहीं ना कहीं छापा मारने की आदत पड़ी गई है। और अब तो ऐसा हाल है कि जब तक मैं कहीं ना कहीं सर के पीछे पहुंच ना जाऊं, तो मुझे कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता ही नहीं है। लेकिन आज आप सबके लिए भी बहुत बड़ा सरप्राइज है मेरे साथ साथ। तो जनाब मेरे साथ बने रहिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज एक नहीं दो नहीं, हम पूरी टीम के साथ हाजिर हुए हैं। तो जनाब फिर आपसे वही रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर तो जरूर कीजिएगा और बनाइएगा हमारा अकाउंट अपने अपने दिलों में जनाब, क्योंकि हयात लेके चलते हैं, कायनात लेके चलते हैं, हम बज़्म यूसुफ में सभी को साथ लेके चलते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? जी फायदा, आप कैसी हैं? ठीक ठाक हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सर, मैं तो ठीक ठाक हूँ। और आपको मैं कैसी लग रही हूँ? और देखिए, आज जहां पर इतने सारे लोग हमारे साथ मौजूद हों, तो वहां पर किसी की तबीयत खराब नहीं हो सकती, क्योंकि आज इल्म की प्यास बुझाने वालों के लिए बहुत सारा सरमाया होगा। और जिनको इल्म की प्यास है वो तो आज हमारी पूरी वीडियो देखेंगे और एक भी पॉइंट मिस नहीं करने वाले, है ना डॉक्टर साहब? जी बिल्कुल ऐसा ही है, और बहुत दिनों से हम ये कोशिश कर रहे थे कि इन लोगों के साथ हम बात करें और आपके लिए ज्यादा इंफॉर्मेशन लेकर आएं। तो आज की वीडियो आप बिल्कुल एंड तक देखिएगा, और इसमें यकीनन आपके लिए इंफॉर्मेशन भी है, अवेयरनेस भी है, और गाइडेंस भी आपको मिलेगी बहुत सारी। बिल्कुल डॉक्टर साहब, लेकिन अब मैं अपने तमाम लिसनर्स को, यूट्यूब फैमिली को ज्यादा वेट नहीं करवाने वाली। तो बताइए वो सरप्राइज है क्या जिसके लिए आपने मुझे इतनी जल्दी में यहाँ बुलाया है? जी तो सरप्राइज जनाब आपको बताए देते हैं। आप में से बहुत सारे लोग, जो लोग कुछ करना चाहते हैं, जिनमें कुछ करने की लगन है, तड़प है, तो काफी अरसे पहले एक एनजीओ की बुनियाद रखी गई थी जिसका नाम था PATF, पाकिस्तान असिस्टिव टेक्नोलॉजी फाउंडेशन। 2010 से PATF का आगाज हुआ। इस तंजीम का जो काम था वो ये था कि बहुत सारे जो लोग हैं, खास तौर पे जो विजुअली इम्पेयर्ड हैं, उनके लिए जो है वो इन्होंने बहुत सारे कोर्सेज डिजाइन किए, बहुत सारा खैर कंट्रीब्यूट किया। तो आज लकीली हमारे पास इनकी पूरी टीम मौजूद है, इनकी पूरी एडमिनिस्ट्रेशन मौजूद है, यानी इनके प्रेसिडेंट साहब मौजूद हैं, चेयरमैन साहब, वाइस चेयरमैन मौजूद हैं, इनके सेक्रेटरी जनरल मौजूद हैं, और इनके सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हमारे साथ हैं। सबसे पहले तो PATF की पूरी टीम को आरजे फायजा मुगल की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं PATF के चेयरमैन जनाब मोहम्मद शहबाज साहिब, उसके साथ वाइस चेयरमैन हैं मोहम्मद शहजाद साहिब, PATF के सेक्रेटरी जनरल हैं जनाब अब्दुल रहमान नासिर, और इसके साथ PATF के जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन हैं वो हैं हाफिज इमरान रशीद साहब। तो इन सबको जो है वो बज़्म यूसुफ में हम वेलकम करते हैं। सर, हमारी पूरी टीम की जानिब से आप सभी को बज़्म यूसुफ में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि PATF एक माशाल्लाह एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक इदारा है, तो आप चारों को इसका ख्याल कैसे आया? जी फैज़ा, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने हमें इनवाइट किया अपने शो में। तो इस प्रोजेक्ट का आगाज़ जो है सर शहबाज ने किया था 2010 में, तो इस हवाले से वही आपको बेहतर बताएंगे कि उनको इसका ख्याल किस तरह से आया। इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने का ख्याल इस तरह से आया कि जब मेरी गवर्नमेंट जॉब हुई और मैं कमालिये चला गया फैसलाबाद से, तो चूंकि फैसलाबाद में अल फैसल मरकज़ के अंदर एज ए कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर काम कर रहे थे, और वहाँ एक प्लेटफॉर्म था जिसको ज़रूरत होती थी वहाँ वो आ जाते थे और
پرابلمز جو تھے ان کے کمپیوٹر سے ریلیٹڈ یا سافٹ ویئر سے ریلیٹڈ سالو ہو جاتے تھے. اسی طرح فون کالز پہ بھی ان ٹچ رہتے تھے لوگ. لیکن جب گورنمنٹ جاب میں آئے تو یہ گیپ ہو گیا, کیونکہ پھر وہ سروسز بھی پرفارم کرنی تھی اور کچھ فیصل آباد میں بھی موجود نہیں رہے, کمالیہ چلے گئے تھے. اس لیے ان دنوں یہ خیال آیا کہ کوئی ایسا پروجیکٹ بنایا جائے جس کے اوپر ہر چیز اویلیبل ہو, وہاں یوزر جائے اور وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لے کوئی چیز, اپنا سافٹ ویئر یا ٹیوٹوریل جو گائیڈ لائن اسے چاہیے. اگر وہاں سے اس کا پرابلم سالو نہیں ہوتا تو پھر باقی کسی ٹائم پہ اس کو فون کال کے ذریعے یا جیسے بھی اسسٹ کیا جا سکتا ہے کر لیا جائے. تو اس خیال کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر 2010 میں میں نے پہلے ویب سائٹ لانچ کی. ایک پہلے ٹرائل لانچ کیا تھا شاہین ٹی سی کے نام سے, اس کے بعد پھر پراپر رجسٹر ہوسٹنگ کے اوپر PATF.PK کے ڈومین کے ساتھ پاکستان اسسٹو ٹیکنالوجی فاؤنڈیشن کے نام سے یہ پروجیکٹ سٹارٹ کیا تھا. ہمارا یہ پروجیکٹ بیسیکلی زیادہ تر آن لائن ہی ہے. ویب سائٹ کے اوپر ہم سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں جن میں ٹیوٹوریلز ہیں, مختلف نیڈ بیسڈ سافٹ ویئر ہیں جن کی ضرورت ہوتی ہے ویژولی امپیئرڈ پرسنس کو, گائیڈ لائن ہے, اسسٹنس ہے انہیں. جس طرح سے آپ یوں کہہ لیں کہ آج کل جو ٹرم یوز ہو رہی ہے ایک ورچوئل اسسٹنٹ کی, تو یہ ہم تقریباً ویژولی امپیئرڈ پرسنس کے لیے 2010 سے آنورڈ کر رہے ہیں. ایز اے ورچولی ان کو اسسٹ کرتے ہیں, ان کے جو بھی مسائل ہوتے ہیں اسسٹو ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ, کمپیوٹر ہو گیا, موبائل ہو گیا, یا جو بھی سافٹ ویئر ریلیٹڈ ان کے ایشوز ہیں. اس کے علاوہ گائیڈنس یا کاؤنسلنگ اگر ریکوائرڈ ہوتی ہے کسی اور معاملے میں تو وہ اپنی طرف سے جو بہتر ہو سکتا ہے ان کو گائیڈ کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ اب یہ پینڈیمک ڈیزیز آئی ہے, اضافہ ہوا ہے, بڑا ہے اس کا استعمال, لوگوں میں ٹرینڈ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوا ہے, یا آپ کس طرح ان کو کنسیڈر کرتے ہیں؟ یہ جو پینڈیمک کے دوران تو ٹرینڈ آٹومیٹکلی بڑا ہے, کیونکہ یونیورسٹیز, کالجز, ایون کے اسکولز تک نے آن لائن ایجوکیشن سسٹم اپنے سٹارٹ کیے. واٹس ایپ کے اوپر زوم, گوگل میٹ, اس طرح سے کلاسز چل رہی تھیں. جو ہمارے ویژولی امپیئرڈ پروفیشنلز تھے, ان جنہوں نے آج تک اس کو نہیں یوز کیا تھا یا اتنی امپورٹنس نہیں دی تھی, ان کو بھی اس طرف آنا پڑا. زوم کے اوپر کلاسز لیں, لیکچرز ڈلیور کیے, گوگل میٹ کو یوز کرنا. تو اس سارے سلسلے میں اگر ہم یوں کہیں کہ اس پینڈیمک کے بعد اس کی اہمیت کیا ہے, اور اس کا ٹرینڈ تو بڑا ہی ہے کیونکہ ایک اب یہ ضرورت بن گئی ہے دور کی, لیکن جو اس کی اہمیت تھی جس کے اوپر ہم کام کر رہے تھے کہ یہ ایک تاثر جاتا تھا کہ یہ ایک ایسے لوگ لگے ہوئے ہیں کہ اس کے اوپر اتنی اہمیت کا یہ کام نہیں ہے, یا ہمارے جو کچھ کمیونٹی کے اندر ایسے خیالات تھے کہ اس کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہے. اب پروفیشنلز جو ہمارے ہیں ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہیں, ان کو اب اس چیز کا آئیڈیا ہوا, نہ صرف پروفیشنلز کو بلکہ اسٹوڈنٹس جو تھے جو اس چیز کو نہیں سیکھ رہے تھے اور BS لیول تک, ایون کہ MPhil PhD لیول تک گئے ہوئے تھے, ان کی اتنی سکلز نہیں تھی اس بارے میں, ان کو بھی وہ پھر سکلز حاصل کرنا پڑی, اور جب وہ پھر آپ کو پتہ ہے سر پڑتی ہے تو پھر کرنا ہی پڑتا ہے, وہ والا حساب ہوا. تو اس دوران آن لائن جو ٹرینڈ تھا کورسز کا, کورسز آن لائن اب بہت سارے ہو رہے ہیں, ڈفرینٹ آرگنائزیشنز آن لائن کورسز بھی ارینج کر رہی ہیں. سکتے ہیں کہ اس کی امپورٹنس کا بھی ادراک ہوا, اس کی طرف رجحان ہے وہ بھی بڑا ہے. شہباز صاحب, مجھے یہاں پر یہ پوچھنا ہے کہ دیکھیں سب کچھ ہوتا ہے, انسان اکیلا تو کچھ نہیں کر سکتا نا, تو آپ کی ٹیم کیسے بنی, آپ کا کارواں کیسے بنا؟ شروع سے تو میں نے اکیلے نے ہی سٹارٹ لیا تھا اس پروجیکٹ کو مینٹین کرنے میں. پھر رفتہ رفتہ ناصر صاحب سے ملاقات ہوئی, شہزاد صاحب کو اس فیلڈ میں لے کے آئے اس طرف, اور پھر آگے اس طرح ٹیم بنتی گئی. یہ جو ہم نے شارٹ ٹریننگز کا سلسلہ شروع کیا تھا, اس سے پاس آؤٹ ہونے والے اسٹوڈنٹس میں سے جو شائنی اسٹوڈنٹس تھے یا جو اچھی طرح پرفارم کر سکتے تھے, ان کو ہم نے ساتھ لیا کہ ان کی تربیت بھی ہو سکے, اور آئندہ اگر مزید پروجیکٹس ہم کرتے ہیں تو اس میں وہ ہمارے ساتھ اسسٹ کر سکے. اس طرح سے پھر ٹیم جو ہے آگے بڑھتی گئی. شہباز صاحب, یہ تو پھر وہی بات ہو گئی نا, میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل, مگر لوگ ملتے رہے اور کارواں بنتا گیا. سر مجھے یہ بتائیے آپ لوگوں کا موٹو کیا ہے؟
मोटो हमारा यही है कि जो विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन है उसको इस काबिल बनाना कि वो इंडिपेंडेंटली अपनी लाइफ के जो टास्क हैं उनको अचीव कर सके, अपने जो उसके गोल्स हैं असिस्टिव टेक्नोलॉजी के ज़रिए उन तक वो बआसानी इंडिपेंडेंटली उनको अचीव कर सके। लीडिंग टूवर्ड्स इंडिपेंडेंस जो स्लोगन वेबसाइट पे लगाया है वही हमारा मेन मोटो है, मतलब कि विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन्स को इंडिपेंडेंट बनाया जाए और ये इंडिपेंडेंस जो है उनकी लाइफ में हर तरह से है। मसलन वो अगर प्रोफेशनल्स हैं तो इंडिपेंडेंटली अपनी प्रोफेशनल ड्यूटीज़ को सर अंजाम दें, अगर स्टूडेंट्स हैं तो इंडिपेंडेंटली अपने एजुकेशन रिलेटेड टास्क को अचीव करें, अगर कोई सेल्फ बिजनेस कर रहा है तो वो इंडिपेंडेंटली बिजनेस अपने को लुक आफ्टर कर सके। इसी तरह से जिस शोबे में भी इम्पेयर्ड पर्सन्स जाते हैं वो इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करें और इंडिपेंडेंटली अपने टास्क अचीव करें। जो डिपेंडेंसी है वो तो है, लेकिन चलें उसको अगर हम 100% कम नहीं कर सकते तो मैक्सिमम अपना जिस हद तक स्किल्स हासिल करने के बाद स्किल्स को सीख कर खुद को इंडिपेंडेंट कर सकते हैं वो करें, ताकि दूसरों पर कम से कम डिपेंड करें। यही हमारा जो था ना मेन गोल है और इसी पर्पस को लेकर आगे हम अपनी ट्रेनिंग्स वगैरह अरेंज करते हैं। बहुत खूब, बहुत खूब जी। तो मेरे तमाम व्यूअर्स, फ्रेंड्स और मेरी तमाम लिसनर फैमिली, जैसा कि आपने अभी तक मेरे साथ मिलकर PATF की पूरी टीम की लाइफ को किया है एक्सप्लोर, तो एक्सप्लोर करने के सफ़र में ये वीडियो हो गई है थोड़ी सी लेंथी, तो हमारा पार्ट B आने तक हमारा साथ ज़रूर दीजिएगा और जैसी अप्रिसिएशन आपने इस वीडियो को दी है वैसे ही उस वीडियो को भी दीजिएगा। तो टिल देन, अल्लाह निगहबान।